موجودہ ایران 16.5 लाख मुरब्बा किलोमीटर रकबे पर मुश्तमिल मुल्क है, जिसके मशरिक में अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान, मगरब में इराक और तुर्की, शुमाल मगरब में आज़रबाईजान, आर्मीनिया, शुमाल में बहेरा कैस्पियन और तुर्कमेनिस्तान, जबकि जुनूब में खलीज ओमान और खलीज फ़ारिस वाक़े है। मगर कदीम ईरान फ़ारिस की तारीख़ काफ़ी वसी ख़ित्ते से मुताल्लिक़ है, जो मगरब में अनातोलिया से लेकर मशरिक़ में दरिया सिंध और सर दरिया, शुमाल में काकीशिया, आज़रबाईजान, आर्मीनिया और जॉर्जिया और यूरेशिया के ढलवानों और जुनूब में खलीज फ़ारिस और खलीज ओमान तक इलाके पर मुश्तमिल गर्दाना जाता था, जिसका मरकज़ मौजूदा ईरान की सरज़मीन था। ईरान में यूं तो इंसानी आबादकारी बहुत कदीम ज़माने से रही है, मगर मुअर्रिख़ीन उसकी बाज़ाब्ता तारीख़ आरियों की यहाँ नक़ल मकानी करने से गर्दानते हैं। आसार कदीमा के मुताबिक आर्यों की आमद से बहुत पहले मुख्तलिफ बाशिंदे यहाँ तमद्दुन और बादशाहतें कायम कर गए थे, जिनकी बैन अल-अक़वामी तिजारत मग़रिब और चीन तक फैली थी। एरोहे की आमद से ईरान की तारीख़ मुख्तलिफ अदवार पर मुश्तमिल है, जिनका यहाँ मुख्तसर तज़किरा किया जाता है। मीदी रियासत। मीदी कबाइल ईरानी सतह मुर्तफ़ा के मग़रिबी हिस्से में 11वीं सदी से आबाद आर्या नस्ल बाशिंदे थे। इसी मुनासबत से मग़रिबी और शुमाली ईरान के दरमियान वाला ख़ित्ता मीदिया कहलाता था। मीदिया रियासत का कोई तहरीरी रिकॉर्ड मौजूद नहीं। उनके मुताल्लिक़ मालूमात के ज़राए इसके हम असर बादशाहतों, अश्वरी और बेबिलीनियत की तहरीरात और आसार कदीमा है। यूनानी मुअर्रिख़ हेरोडोटस के मुताबिक मीदी कबाइल ने अपने एक लीडर देवसस की क़यादत में 7वीं सदी के आगाज़ में सल्तनत मुत्तहिदा रियासत तश्कील दी थी, जो 550 तक कायम रही। ये ईरानी तारीख़ की पहली रियासत थी। इसका दारुल हुकूमत दाको, मौजूदा हमदान, था। साक्सिस इसका मशहूर बादशाह रहा है। 614 के लगभग मीदियों ने बेबलोनिया के साथ मिलकर नैनवा पर कब्जा करके अश्वरी बादशाहत का खात्मा कर दिया। इसी दौर में मशरिक़ करीब के ख़ित्ते में 4 अहम ताकतों में लीडिया, बाबुल और मिस्र के अलावा मीदिया भी शामिल थी। अख़मनीड सल्तनत 330 ता 550 ईस्वी। आखिरी मीदी हुक्मरान इस्तियागुस की हुकूमत का खात्मा 550 के लगभग साइरस के हाथों हुआ और यहाँ से अहमनीड आख़ामुनशी सल्तनत का आगाज़ होता है। इसके पहले बादशाह को तारीख़ मुख्तलिफ नाम साइरस, खूरस, के खुसरो, खूरश, कोरविश देती है, जबकि ईरानी उसे कोरविश कबीर के नाम से याद करते हैं। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के ख़याल में कुरान मजीद में जिस शख्स को ज़ुल्क़रनैन का नाम दिया गया है वो यही साइरस है। साइरस ने मग़रिबी अनातोलिया के लिदनी और मेसोपोटामिया और मशरिक़ी बहेरा रोम के इलाक़ों पर क़ाबिज़ बेबिलीनिया सल्तनत को फ़तह किया। 539 में बाबुल पर कब्ज़ा करने के बाद साइरस ने इबादतगाहों को बहाल किया। सियासी कैदियों बिलखुसूस वहाँ कैद यहूदियों को रहा कर यरूशलेम जाने और अपनी इबादतगाह फिर से तामीर करने की इजाज़त दी। साइरस के बाद इसके जानिशीन बड़े बेटे कैंपास ने 525 में मिस्र को फ़तह किया। इसके बाद फ़ौज का सिपा सालार दारा 522 ता 488 क़ाफ मीम 488 से 522 नया बादशाह बना। इसके दौर में सल्तनत को इस्तेहकाम मिला। शुमाल मग़रिबी हिंद को शामिल सल्तनत किया। शिराज से 40 मील शुमाल मशरिक़ी जानिब पर सिपोलिस को दारुल सल्तनत बनाया। अपने दौर उरूज में सल्तनत मौजूदा ईरान के अलावा मशरिक़ में मौजूदा अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान के चंद हिस्सों, शुमाल और मग़रिब में पूरा अनातोलिया, जो मौजूदा तुर्की, बालाई जज़ीरा नुमा बुल्कान और बहेरा असवद का बेशतर साहिली इलाक़े और मग़रिबी जानिब मौजूदा इराक़, शुमाली अरब, फ़लस्तीन, ऑर्डन इसराइल और लबनान और कदीम मिस्र के तमाम मराकज़ पर मुश्तमिल थी। 7.5 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर पर फैली तारीख़ की वसी तरीन सल्तनत रही है। दारा ने सल्तनत के मग़रिबी मक़बूज़ात को भी मुस्तहकम किया।
مگر یونان خاص پر 490 میں حملہ میراتھن کے مقام پر ناکام ہوا۔ دارا کے بعد اس کے بیٹے زرکیسز نے بھی یونان خاص پر تسلط جمانے کی کوشش کی، مگر 489 میں آبنائے سلامس کی بحری لڑائی میں یونانیوں نے شکست دی۔ یونانیوں نے اس کی بقیہ فوج کو پلاٹیا کی لڑائی میں بھی شکست دے کر ایرانیوں کی یونانی مہم ناکام بنا دی۔ دارا سوم سلطنت کا آخری حکمران ثابت ہوا، جس کو اسکندر اعظم نے شکست دے کر اہمنیڈ سلطنت کا خاتمہ کر دیا۔ آگے بڑھنے سے پہلے اب سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں اور مضمون پسند آئے تو حوصلہ افزائی کے لیے لائک کر دیں۔ یونانی سلطنت سلیوکی سلطنت 332 میں سکندر کی موت کے بعد اس کے مقبوضہ علاقے اس کے 3 جرنیلوں میں تقسیم ہوئے۔ بیشتر ایشیائی مقبوضات، جن کا مرکز ایران تھا، یونانیوں کے تحت آ گئے۔ 302 تک اس کی حکومت سر دریا سے پنجاب تک پھیلی تھی۔ وہ اور اس کے جانشین مغربی ایران کے بڑے حصے پر ایک عرصے تک حکمران رہے، مگر ان کے دور میں پارتھی سرداروں کے ساتھ جنگ و جدل اور باہمی رسہ کشیوں کی وجہ سے زیادہ تر بدامنی رہی۔ پارتھی سلطنت شمال مشرقی علاقے پارتھیا کے سردار ارشک نے 259 میں یونانیوں کے خلاف بغاوت کر دی۔ اس کے کچھ علاقوں کو آزاد کر کے متوازی حکومت قائم کر دی۔ پارتھی حکمران مہردادا اول نے سلیوکی حکمرانوں کی خانہ جنگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ارمینیا، خوزستان، پارس اور بابل پر قبضہ کر لیا۔ سلوکیوں کا مکمل اخراج اس خاندان کے دوسرے نامور بادشاہ ارشک ہفتم کے ہاتھوں ہوا۔ اپنے عروج میں پارتھی سلطنت دریا فرات کے شمالی ساحلوں، موجودہ وسطی مشرقی ترکی سے لے کر افغانستان اور موجودہ پاکستان تک پھیلی تھی۔ ساسانی دور وقت کے ساتھ پارتھی بادشاہت زوال پذیر ہونے لگی تھی۔ 226 عیسوی میں ایک ایرانی پروہت ساسان کے نواسے ارد شیر اول کا آخری پارتھی بادشاہ کو شکست دینے سے ساسانی بادشاہت کا آغاز ہوتا ہے۔ اقتدار میں آنے کے بعد ساسانی اپنے مغربی جانب وقت کی دوسری بڑی طاقت رومن بازنطین سلطنت کے ساتھ برسر پیکار ہو گئے، جبکہ مشرقی جانب کشن بادشاہت کے ساتھ نبرد آزما رہے۔ اردشیر کے بعد شاپور اول کے دور میں ساسانی سلطنت شمال میں جارجیا، جنوب میں عرب، مشرق میں دریا سندھ اور مغرب میں بالائی دریا دجلہ اور دریا فرات کی وادیوں تک پھیل گئی تھی۔ ساسانی دور میں ایرانی قومیت کا احیاء ہوا، جبکہ ریاستی مذہب زرتشتی بنا۔ عرب دور ایران کی ساسانی سلطنت کئی دہائیوں سے اپنے حریف رومی سلطنت کے ساتھ نبرد آزمائی کے باعث کمزور ہو گئی تھی، جبکہ اسی دوران عرب مسلمانوں نے خلیفہ دوم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں فتوحات کا آغاز کر دیا تھا۔ 633 عیسوی میں بین النارین، جو ساسانی سلطنت کا سیاسی اور ثقافتی گڑھ تھا، نامور مسلم سپہ سالار اور خالد بن ولید کی قیادت میں فتح کیا گیا، جبکہ سعد بن ابی وقاص کے زیر کمان 636 عیسوی میں قادسیہ کی لڑائی میں فتحیابی سے ساسانی سلطنت کا مغربی ایران پر قبضہ ختم ہو گیا۔ تک تبرستان اور النہر کے سوا ایران کے تمام شہری علاقے عربوں کے زیر تسلط آ گئے۔ خلفاء راشدین اور امیوں کے بعد ایران عباسیوں کے تحت رہا۔ عباسی خلفاء کا اقتدار کمزور پڑنے سے ایران کے مختلف حصوں میں کئی شاہی سلسلے ابھر آئے، ان میں اہم خراسان کے طاہری سستان میں صفاری اور بخارا کے سامانی تھے۔ سامانی حکومت وسطی ایران اور موجودہ پاکستان کے بعض علاقوں تک پھیلی تھی۔ 10ویں صدی کے اوائل سے عباسی خلفاء ایران کے بنی بویا شاہی خاندان کے زیر سرپرستی ہو گئے تھے۔ 11ویں صدی کے وسط میں بنی بویا کی جگہ سلجوق ترکوں نے لے لی۔ سلجوق سلطنت سلجوق وسطی ایشیا کے ترک نسل جنگجو خانہ بدوش تھے۔ اس کے ایک کمانڈر تغرل نے سلجوق سلطنت کی بنیاد رکھی۔ بحیرہ ارل کے قریب اپنے وطن سے سلجوق پہلے خراساں پر سے ہو کر فارس کی مرکزی زمین پر قابض ہو گئے۔ اس کے بعد بغداد اور مشرقی اناطولیہ کو فتح کیا اور بغداد کے عباسی خلفاء کے سرپرست بن گئے۔
1077 में बाज़ंतनों को शिकस्त देकर उनसे बकिया अनातोलिया भी छीन लिया। अपने उरूज पर सल्जूक सल्तनत मगरिब में मगरबी अनातोलिया से शाम और लबनान, मशरिक में को हिंदूकश और जुनूब में वस्ती एशिया से खलीज फारिस तक इलाकों पर काबिज थी। 1140 के बाद से ज़वाल का शिकार होने लगी। 1194 में अलावालिदैन ख्वारज़म शाह ने सल्जूक सुल्तान को शिकस्त देकर ईरान में इसकी सल्तनत का खात्मा कर दिया। ख्वारज़म बादशाहत को कायम हुए ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा था कि इसी दौरान मंगोलों की यलगार शुरू हुई। मंगोल तसल्लुत। मंगोल सरदार चंगेज़ खान ने मगरबी तुर्किस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान के अलावा अफ़गानिस्तान और ईरान के बाज़ हिस्सों पर मुश्तमिल ख्वारज़म बादशाहत के ख़िलाफ़ लश्कर कशी की। बुखारा, समरकंद और उसके पाया तख्त अगनच पर कब्ज़ा कर लिया। शाहरा रेशम पर वाक़े इसके शानदार शहर मरवी को जलाने के अलावा हरात, नीशापुर, गज़नी, बल्ख वगैरह शहरों को रौंदा। अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह बहरा कैस्पियन के एक जजीरे को फरार हो गया। इसके बाद इसके बेटे जलाल अल-दीन के खिलाफ लड़ाइयों में चंगेज़ खान ने 1221 में दरिया सिंध अटक तक इसका ताक़ुब किया। चंगेज़ खान के बाद ईरान मुतादिद मंगोल कमांडर्स के तहत रहा। कुछ अरसे बाद चंगेज़ खान के पोते हलाकू खान ने ईरान में अपनी मुस्तकिल हुकूमत कायम कर ली जो अल-खानी हुकूमत कहलाती थी। उसका दारुल हुकूमत तबरेज़ था। अगले 80 साल तक ईरान अल-खानी हुक्मरानों के तहत रहा। हलाकू खान के पड़होते गज़न के दौर 1295 ta 1304 में इस्लाम को रियासत का मजहब बनाया। इस सिलसिले का आखिरी बादशाह अबू सईद का 1335 अशारिया में इंतकाल के बाद ईरान में तवाइफ अल-मुलूकी का दौर शुरू हो गया। समरकंद से उभरने वाले तर्क मंगोल सिलसिले के सफाक जंगजू और अजीम फातेह अमीर तैमूर की आमद तक ईरान मुनक़सम रहा। 9 तैमूरी सल्तनत 1370 ta 1501 ईस्वी। अमीर तैमूर 1380 में ईरान पर हमला आवर हुआ और पेशतर ईरान को फतह करके अल-खानियों का खात्मा करके तैमूरी सल्तनत की बुनियाद रखी। अमीर तैमूर लिंग 1370 ta 1495 की सल्तनत ईरान के अलावा वस्ती एशिया, इराक, अफ़गानिस्तान समेत मौजूदा रूस, हिंद, पाकिस्तान, शाम और तुर्की के बाज़ हिस्सों तक फैली थी। तैमूर के कुछ अरसे बाद इसकी सल्तनत तकसीम होने लगी थी। 1497 में बेशतर ईरान पर तैमूरी हुक्मरानों का तसल्लुत ख़त्म हो गया था। तैमूरी शहजादे वस्ती एशिया में सिर्फ छोटी छोटी मकामी इमारतों पर हुक्मरान रहे। 10 सफ़वी सल्तनत 1501 ta 1722। तैमूरी सल्तनत के ज़वाल के बाद ईरान के सियासी इंतशार के दौरान मुतअद्दिद मजहबी और सूफियाना नौयत की तहरीकें उभरी, जिनमें सफ़वी क़िज़िलबाश की तहरीक सियासी लिहाज से ज़्यादा बाअसर थी, जिसके कायद शाह इस्माइल अव्वल का 1501 में बतौर बादशाह तख्त नशीन होने से सफ़वी दौर का आगाज़ होता। अगरचे इब्तिदा में इसके कब्ज़े में सिर्फ आज़रबाईजान के इलाके थे, ताहम अगले 10 साल में उसने बेशतर ईरान के साथ इराक के बगदाद और मूसल सूबों पर भी कब्ज़ा कर लिया और बतदरीज इसकी वसअत बढ़ गई। 220 साल तक कायम रहने वाली इस सल्तनत को अमूमन जदीद ईरानी तारीख़ का नुक्ता आगाज़ गर्दाना जाता है। इसके हुक्मरानों ने शिया मसलक को रियासती मजहब करार दिया, जो मुख्तलिफ नस्ली और लिसानी गरोहों के माबैन मुत्तहिदा कौमी शऊर उभरने का बड़ा आमिल रहा। उसका सबसे कामयाब बादशाह शाह अब्बास अव्वल था, जो मुग़ल बादशाहों अकबर और जहांगीर का हम असर था। 1722 के बाद सफ़वी बादशाहत इंतशार का शिकार हो गई। अपने दौर उरूज में आज का ईरान, आज़रबाईजान, बहरीन, आर्मीनिया, मशरक़ी जॉर्जिया, शुमाली काकेशिया के अलावा रूस, इराक, कुवैत और अफ़गानिस्तान समेत तुर्की, शाम, पाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज़्बेकिस्तान के बाज़ हिस्से सफ़वी सल्तनत के ज़ेर तसल्लुत थे। 1722 में कंधार के अफ़गान बादशाह महमूद गुलज़ई ने अस्फ़हान पर कब्ज़ा करके कई साल तक अफ़गान तसल्लुत कायम रखा।
1727 میں صفوی بادشاہت کی بحالی کی کوشش کی گئی مگر یہ پائیدار ثابت نہ ہوئی۔ 11 نادر شاہی دور 1736 میں صفوی سلطنت کے ترک النسل افشار قبیلے سے تعلق رکھنے والے کمانڈر نادر قلی بیگ نے کم سن صفوی بادشاہ عباس سوم کو تخت سے اتار کر نادر شاہ کے نام سے اپنی بادشاہت کا اعلان کر دیا۔ نادر شاہ بڑا جنگجو فاتح تھا۔ اس کے دور میں ایران وسعت کے لحاظ سے ساسانی دور تک پہنچ گیا تھا، تاہم نادر شاہ کے بعد اس کی بیشتر سلطنت زند، دورانی، جارجیا اور کاکیشیا کی ریاستوں میں تقسیم ہو گئی۔ جنوبی ایران پر 1779 تک زند شاہی خاندان کی حکومت رہی، جبکہ افشاری تسلط خراسان کی مقامی ریاست تک محدود رہ گیا تھا۔ 12 قاجار دور 1796 تا 1925 انتشار کے اس دور میں قاجار خاندان ابھر آیا جس کے سربراہ محمد خان قاجار نے 1794 میں جنوبی ایران کی زند ریاست کے بادشاہ کو تخت سے اتار کر قبضہ کر لیا اور کاکیشیا کے بڑے حصے پر ایرانی تسلط بحال کیا۔ پھر 1796 میں مشہد پر قبضہ کر کے خراسان کے افشار شاہی خاندان سے تحت چھین لیا۔ تہران کو دارالحکومت بنا کر قاجار سلطنت قائم کر دی۔ اس دور میں ایران میں بیرونی مداخلت بڑھ گئی۔ 1826 تا 1828 تک کی جنگ میں روسیوں نے ایرانیوں سے متعدد علاقے گرجستان، داغستان، غازان اور شیروان چھین لیے۔ روس کی مزید پیش رفت کو روکنے کے لیے برطانیہ کی مداخلت سے یہاں گریٹ گیم کی ابتدا ہوئی۔ ناصر الدین قاجار 1848 تا 1896 قاجار خاندان کا مشہور بادشاہ گزرا ہے۔ اس کے عہد میں محمد علی باب نامی ایک شخص نے پیغمبری کا دعویٰ کیا جس کو 1850 میں ایرانی حکومت نے قتل کیا اور اس کے پیروکاروں کو ایران سے نکال دیا گیا۔ 1858 کے ایک معاہدے کے تحت ناصر الدین نے انگریزوں کو ایران میں تجارتی اور دوسری مراعات دیں، جس کے خلاف ایران کے ایک حلقے نے احتجاج شروع کیا جس کو مشہور مفکر اسلام اور رہنما سید جمال الدین کی سرپرستی حاصل تھی۔ 1890 کے دہائی میں ایران کے جدت پسند افراد نے ملک میں دستوری حکومت کے لیے خفیہ انجمنیں قائم کرنی شروع کی۔ 1899 میں ناصر الدین شاہ کو ایک ایرانی نوجوان نے قتل کر دیا۔ 20ویں صدی کے ابتدا میں منتخب اسمبلی کا قیام عمل میں آیا جس کا مقصد آئینی بادشاہت قائم کرنا تھا۔ جنگ عظیم کے دوران ایران کا غیر جانبدار رہنے کے باوجود اس کی علاقائی یکجہتی بیرونی طاقتوں بالخصوص سلطنت عثمانیہ کا ملک کے اہم حصوں پر قبضے سے مزید کمزور پڑ گئی۔ 13 پہلوی بادشاہت 1925 تا 1979 جنگ کے بعد 1921 میں ایک فوجی کمانڈر رضا خان نے قاجار خاندان کی حکومت کے خلاف بغاوت شروع کی اور 1925 میں قاجار خاندان کے آخری فرمانروا احمد شاہ قاجار کو معزول کر کے رضا شاہ پہلوی کے نام سے خود بادشاہ بن گیا۔ اس کے بعد ستمبر 1941 کو اس کا بیٹا محمد رضا شاہ بادشاہ ہوا، جو نہ صرف پہلوی خاندان کا بلکہ ایرانی تاریخ کا آخری بادشاہ ثابت ہوا۔ 14 ایران کا اسلامی انقلاب امام خمینی کی قیادت میں شروع ہونے والی سب سے بڑی عوامی تحریک کے نتیجے میں 1979 میں انقلاب برپا ہوا جس سے ایران میں بادشاہی حکومت کا خاتمہ اور اسلامی جمہوریہ قائم ہوئی۔